बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान का जो सालाना बजट है 2025-2026 वो पेश किया जा रहा है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान दो अहम मसाइल है और एक है वो TTP का और दूसरा है अफ़गान महाजिरीन। ये साल जो है ये चीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का साल है। इसी पे बात करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा अहम डेवलपमेंट होने वाली है इस खित्ते में और ये तीनों ममालिक इकट्ठे होकर अब जो है इनको आगे लेके जाएंगे। ये खित्ता अब तिजारत, इक़्तिसाद और कम्युनिकेशन यानी आने जाने के लिए, ये जिसको कहते हैं ना द स्क्वायर, चौराहा जिसे कहते हैं, उसके लिए अब ये मशहूर होगा और दुनिया की ज़्यादा तिजारत अब होगी इस खित्ते से, जिसमें पाकिस्तान, चीन, अफ़गानिस्तान का बड़ा शेयर होगा। बजट में, आने वाले बजट में अफ़गानिस्तान के हवाले से खसूसी प्रोजेक्ट क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पहले आते हैं जो रेफ्यूजीज़ का मसला है या जो TTP का मसला है। TTP की अगर हम बात करें तो तकरीबन पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और चीन के दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग हुई है और अब आप देख रहे हैं कि मार्च 2025 से जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान का जो डर था, जो खौफ था और जो ऐसा नज़र आ रहा था कि शायद वो पाकिस्तान को जो है डिस्टेबलाइज करेंगे और पाकिस्तान को जो है बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाएंगे, अब जब देखा हमने कि अफ़गानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के साथ जो है वो भाईचारे का, वो अच्छी हमसायगी का, वो जो हाथ आगे बढ़ाया है अफ़गानिस्तान में, मेरे ख़्याल में काफ़ी असर पड़ा है। वजह उसकी यह है कि इसमें तो चीन भी इन्वॉल्व है और चीन चाहता है कि ये खित्ता जो है, जब तक इस खित्ते में अमन ना हो, जब तक अफ़गानिस्तान पुरअमन ना हो, तो ये हकीकत है कि ये पूरा खित्ता जो है ये बदअमनी का शिकार रहेगा। तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी कंसर्न जो थी अफ़गानिस्तान के हवाले से वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान थी। उस पे बीजिंग में जो मुलाकात हो गई, उसके बाद अफ़गान तालिबान की तरफ से कुल की ये स्टेटमेंट आ गया कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन जो है वो किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होंगी, स्पेशली अपने पड़ोसियों के ख़िलाफ़। और फिर काबुल के जो मिलिट्री अकेडमी, उनके जो सरबराह का बयान आया कि जो मुल्ला हिबतुल्लाह साहब क्या हुक्म है, उनका जो फतवा है या उनका जो अमर है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन किसी के ख़िलाफ़, पड़ोसी के ख़िलाफ़ जिहाद के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। नंबर वन। दूसरी बात यह है कि अमीर के हुक्म के बग़ैर किसी ने भी अगर ऐसे ग्रुपों की मदद की जो अफ़गानिस्तान की सरजमीन पड़ोसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं तो वो उनकी ज़ाती होगी, वो अमारत का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। तो इससे काफ़ी असर पड़ा है और तहरीक तालिबान जो है वो जो कहते हैं ना बैक फुट पे चले गए हैं, क्योंकि उनका बयानिया अब वो वाकई खवारिज बनते जा रहे हैं, क्योंकि न वो अफ़गान उलमा की मानते हैं, न पाकिस्तानी उलमा की मानते हैं, न दूसरे इस्लामी ममालिक के उलमा की मानते हैं और अपना जो इंटरप्रिटेशन ऑफ इस्लाम या शरीयत है उसके साथ वो स्टक कर गए हैं। तो यही वजह है कि अब ये ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 2 महीने 3 महीने ये मसला जो है ये वाइंड अप हो जाएगा। इसी तरह जो रेफ्यूजीज़ का मसला है ये एक परमानेंट मसला है और इस पर एक अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि रेफ्यूजीज़ का मसला अब ख़त्म होना है 31-30 जून के बाद। अभी ये जो रवां महीना है इसके बाद एक और वेव शुरू होगा। जितने भी अफ़गान रेफ्यूजीज़ है, खा उनके साथ POR कार्ड है, खा ACC कार्ड है, खा जो भी इलीगल है, उन सब अभी तक तकरीबन आप समझ लें कि 15 लाख 1.5 मिलियन के करीब जो है अफ़गान गुज़िश्ता जो 2023 से लेकर अभी तक जो है वो चले गए हैं, काफ़ी तादाद में चले गए हैं। अब जो रह गए हैं वो POR कार्ड वाले हैं, ACC कार्ड होल्डर्स है या दीगर है। उनके बारे में भी है कि आइंदा जो 6 महीने हैं उसमें उन सब का जो है वो ख़त्म होगा। कोई रेफ्यूजीज़ का स्टेटस किसी को नहीं होगा, न POR एक्सेप्ट होगा, न ACC कार्ड एक्सेप्ट होगा तो वही कि पाकिस्तान का वीज़ा एक्सेप्ट होगा। तो एक बड़ी पेशरफ्त है। इसी हवाले से पाकिस्तान जो अक्सर गिले शिकवे करता है वो भी ख़त्म हो जाएगा, अफ़गानिस्तान पे फोकस हो जाएगा, ये रेफ्यूजीज़ का मसला ख़त्म हो जाएगा। ये लोग वापस जाके अपने मुल्क में, यहाँ से इनके टेक्निकल है, यहाँ पे वो ट्रेनिंग की हासिल की गई है, मुख्तलिफ शोबों में एक्सपर्टीज़ उनकी है, इसी तरह एजुकेटेड है। जब ये वापस जाएंगे तो ज़ाहिरी बात है अफ़गानिस्तान की तरक्की और डेवलपमेंट में वो अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन वही एक बात है, इस तरह कल परसों मैंने कहा कि ईद के मौके पे अगर वज़ीर-ए-आज़म मुल्ला हसन अख़ुंद साहब ने सारे अफ़गानों के लिए आम माफ़ी का ऐलान कर दिया कि जिसने जिसके साथ काम किया है अफ़गान तालिबान अमारत इस्लामी की तरफ से उनको कुछ नहीं कहा जाएगा। तो मेरे ख्याल में इस तरह एक और हुक्म होना चाहिए कि ख़वातीन का तालीम जो है इस पर कोई पाबंदी नहीं होगी। लोग अपनी तरफ से करें, सरकार ना दे, लेकिन अपनी तरफ से अगर कोई अरेंजमेंट
کر سکتا ہے تو کر لے. تو میرے خیال میں یہ دو مسائل سال 2025 جو ہے اس میں یہ ایڈریس ہوں گے. آلریڈی اس پہ بڑی تیزی کے ساتھ کام جاری ہے. لیکن ابھی آ جاتے ہیں کہ کل جو بجٹ ہو رہا ہے اس میں کیا ہوگا افغانستان کے لیے. پاکستان کا یہ بجٹ جو ہوگا یہ گروتھ اور بزنس فرینڈلی بجٹ ہوگا. اس میں یہ ہمیں تاثر دیا جا رہا ہے. تو اس میں تجارت کا جو ہے کافی اس پہ فوکس ہوگی. اور تجارت جو ہوگی وہ ٹریڈیشنل جو امریکہ اور ویسٹ کے بجائے اب یہ ہے کہ سنٹرل ایشیا کی طرف زیادہ فوکس ہوگا. تو اس کے لیے ظاہری بات ہے افغانستان کے ساتھ تجارت اور تجارتی راستے جو ہے اس کو کھلا رکھنا, اس پہ جو اسٹیٹ آف دا آرٹ مشینری, اس پہ FBR کسٹمز وغیرہ کا عملہ ایفیشنٹ ہونا, تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ابھی آئندہ آنے والے بجٹ میں اس کو ایڈریس کیا جائے گا. یہ جتنے بھی پوائنٹس ہیں خیبر پختونخوا کے ساتھ انگور اڈا ہے, غلام خان ہے, خرلاچی ہے اور اسپیشلی تورخم ہے, یہ جو 4 ہے اس پہ پرائرٹی پہ کام ہوگا. یہاں پہ اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ہے کسٹم ہاؤسز بنائے جائیں گے. یہاں پہ اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ہے کلیئرنس جو سکینرز ہیں وہ لگائے جائیں گے. اور یہ جو سڑکیں ہیں, ابھی تورخم کا راستہ مسئلہ آ رہا ہے کہ اکثر لوگ بند کر دیتے ہیں, تو ایک اور راستے کی ہے کہ یہ جو ندرن بائی پاس ہے پشاور کا, اس سے جو ہے ایک اور راستہ دیا جائے گا تورخم تک جو کہ مین پاپولیشن ایریا سے وہ الگ ہوگا. اس پہ اگر کام ہو گیا, اسی طرح جو کسٹم ہاؤس ہے, جو فیسلٹیز تورخم پہ ہے وہ آئندہ 2-3 مہینے میں ان کو مکمل کیا جائے گا. 24 آور جو ہے تورخم کو کھلا رکھا جائے گا. اسی طرح خرلاچی, اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. خرلاچی کا جو روڈ ہے ہنگو سے لے کر خرلاچی تک, اس کو جو ہے بالکل کلیئر کیا جائے گا تاکہ اس کو جو مغربی موٹر وے ہے, ویسٹرن جو موٹر وے ہے, اس کے ساتھ اس کو ڈائریکٹ کنیکٹ کیا جائے گا. اسی طرح غلام خان والا, اسی طرح انگور اڈا والا, وہاں پہ اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ہے کسٹم ہاؤسز, کلیئرنگ ہاؤسز, اسکینرز مشینیں لگائے جائیں گے. وہاں پہ ایفیشنٹ عملہ جو ہے ڈپلائی کیا جائے گا. جو فیسلٹیز تورخم پہ ہیں وہی فیسلٹی انگور اڈا پہ, وہی فیسلٹی غلام خان پہ, اس سے بہتر فیسلٹی جو ہے خرلاچی میں مہیا کیا جائے گا تاکہ یہ راستے جو ہے کھلے رہیں. اور اس کے ساتھ افغان طالبان نے بھی اس پہ ایگری کر گئے ہیں. دوسری سائڈ پہ بھی چین کی مدد سے اور پاکستان کی مدد سے اسی طرح جو فیسلٹیز ہے ان کو اپ گریڈ کیا جائے گا. اسی طرح جو دوسرا اہم ہے وہ ہے ریلوے کی پروجیکٹ, جو کہ ٹرانس افغانستان, پاکستان, ازبکستان اور افغانستان کے جو ریلوے پروجیکٹ ہے ان کے لیے جو PC1 ہے اس کے لیے رقم مختص کی جائے گی تاکہ یہ پاکستان کی ذمہ داری ہوگی کہ افغانستان اور پاکستان میں جو اور ازبکستان پاکستان مل کے اس کا جو PC1 اس پہ جتنا کاسٹ آئے گا وہ پاکستان اور ازبکستان جو ہے وہ برداشت کریں گے. سیکیورٹی کا کاسٹ جو ہے افغانستان کے اندر وہ افغان طالبان کی جو ہے وہ ان کی ذمہ داری ہوگی. تو یہ پروجیکٹ ہے. اور اسی طرح اسی سال ہی یہ متوقع ہے کہ وہ جو سی پیک کی جو ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ افغانستان سے, تو اسی سال سے اس پہ بھی کام شروع ہو جائے گا. تو مطلب یہ ہے کہ یہ سال جو ہے 2025 والا سال جسے ہم کہتے ہیں دسمبر تک, یہ آئندہ 6 مہینے جو ہے یہ افغانستان کے لیے بہت زیادہ اہم ہے, پاکستان کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. چین اس سب کو لیڈ کر رہا ہے. چین جو ہے تینوں ممالک اس لیے کہتے ہیں کہ یہ سال جو ہے اس خطے کا سال ہے, اور اس خطے میں یہ پاکستان, افغانستان اور چین کا سال ہے, کیونکہ چین کی یہی کوشش ہے کسی پہ کو کراس افغانستان لیا جائے. پاکستان کی یہی کوشش ہے کہ اب جو ہے ان کانفلکٹ سے نکلنا ہوگا, یہ جو پراکسیز وار ہے اس سے نکلنا ہوگا. افغانستان کے وائے جو ہے سنٹرل ایشیا اور ایسٹرن یورپ تک جو ہے کنیکٹیویٹی کے لیے ضروری ہے کہ افغانستان میں امن ہو اور راستے کھلے ہو. تو اس لیے میں یہی کہہ رہا ہوں کہ 2 بڑے مسائل جو ابھی تک تھے پاکستان اور افغانستان کے درمیان, ایک تھا TTP کا اور ایک تھا مہاجرین کا. تو یہ مہاجرین کا سال یہ آخری سال ہوگا. اس میں تقریباً 6 مہینے میں POR کارڈ ہولڈر, ACC کارڈ ہولڈر سب جو ہے چلے جائیں گے. ریفیوجی سٹیٹس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. اسی طرح TTP کے حوالے سے تو آئندہ کیا ہوگا, آئندہ ٹریڈ ہوگی اور سب سے زیادہ جو ہے اقتصاد پہ فوکس ہوگی. ایک مسئلہ جو ابھی تک ہے جس کو پاکستان نے ابھی تک ایڈریس نہیں کیا ہے وہ افغانوں کے لیے ویزے کو آسان بنانا ہے, کیونکہ ابھی تک ویزے کا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک اس میں جو ہے رشوت دی جاتی ہے, اور اگر جینون بندہ ہے تو جینون بندے کو ویزا جو ہے سال میں نہیں ملتا, لیکن اگر ایسے کوئی پیسے والا ہے تو بغیر پوچھے جو ہے اس کو 24 گھنٹوں کے اندر اس کا ویزا ایشو کیا جاتا ہے.